अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, ये पिक्चर है अब्दुल हादी की और अब्दुल हादी है 2 साल का। और दूसरी पिक्चर जो आपको नजर आ रही है वो है अब्दुल हादी की चची की। सिफात चची ने अपने 2 साल के जिठानी के बेटे को पहले बेहोश किया और फिर उस ब्लेड से पेट को चाक किया और आंतें निकाली। उसके बाद सर के सारे बाल उतारे, वहीं फेंका और फरार हो गई। ये की वारदात बड़ी लर्ज़ाखेज है और बड़ी होशियारी के साथ, मक्कारी के साथ इस खातून ने अपनी तरफ से डाली कि मुझे कोई नहीं पकड़ सकता भाई। मैं तो भाई बहुत बड़ी तीसमार खान, लेकिन मेरे पास बहुत अच्छी खबर है, वो ये कि इस जालिम औरत को, चची को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और फिर ज्यादा देर नहीं, 12 घंटों के अंदर अंदर पकड़ लिया। तफ्तीश भी की है पुलिस ने और तफ्तीश में इसने बहुत से इंकशाफात किए हैं जो सुनकर इंसान कांप जाता है। कहाँ चची, चची की उम्र, कहाँ अब्दुल हादी और फिर उसकी उम्र 2 साल। न दुश्मनी, न लेन, न देन, न झगड़ा। तो फिर आखिर ऐसा चची ने किया तो क्यों किया? वजह अनात क्या है इस केस में? अहम तरीन पॉइंट इस केस का वो ये है कि हल करने की बात हम करें तो और भी बहुत से तरीकों से किया जा सकता है, लेकिन इसने बड़ा खसूसी किस्म की हरकत किया, मखसूस हरकत है, आंतें निकाली हैं। तो उसके पीछे क्या कहानी है? इतनी अजियत, इतनी तकलीफ इस अंदाज में आखिर क्यों? ये वाकया है वेहाड़ी का और वेहाड़ी की तहसील मेलसी, वहां पर यह अफसोसनाक वाकया जनाब पेश आया। यहाँ पर रहते हैं 2 भाई, दोनों सगे भाई हैं और दोनों इकट्ठे रहते हैं। बड़े वाले का नाम है मोहम्मद इमरान और इमरान जो है उसका बेटा है अब्दुल हादी और अब्दुल हादी है 2 साल का और ये अकलौता बेटा है। अब जब हम बात करते हैं इमरान की बीवी की तो उसका नाम है बिल्किस। अब इससे जो छोटा वाला है उनका नाम है सलीम और सलीम की बीवी का नाम है नजमा और सलीम और नजमा की शादी हुई थी 2023 में। अब शादी जब हुई तो जिंदगी बेहतरीन गुजर रही थी, ठीक थी। शादी के फौरन बाद नजमा उम्मीद से हुई, एक अच्छी खबर आने को हुई, लेकिन बदकिस्मती ये हुई कि ये एक दिन सीढ़ियों से गिरी और सीढ़ियों से गिरने की वजह से इसका हमल जाया हो गया। तो फिर इसके बाद ये बहुत दुखी रहने लगी, बहुत परेशान, चिड़चिड़ी, गुमसुम। मुझे माँ बनना था, हाय मेरा बच्चा दुनिया से चला गया, हाय मेरी औलाद, और इस तरह की बातें ये करने लगी, ट्रॉमे में चली गई। आहिस्ता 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 इसके शौहर ने इसकी खिदमत भी की, इसका ख्याल भी रखा, इसको समझाया भी और बहुत ध्यान रखने के बाद, समझाने के बाद इसको इस ट्रॉमे से बाहर निकाल लिया। दिन गुजरते गए और इसी तरह 8 माह जब गुजर गए तो फिर से अल्लाह ताला ने खुशखबरी दी जनाब इनको और ये उम्मीद से हुई और अब की मर्तबा इसने अपना पहले से ज्यादा ख्याल रखना शुरू किया। ये अंदर बार चहचहाती फिरे, खुशवाश फिरे, हंसे खेले कि अल्लाह ने मेरी सुन ली, अल्लाह ने मेरी सुन ली। कभी अपने शौहर से ये बातें भी करती थी कि क्या नाम रखेंगे, क्या होना चाहिए और बस इस तरह की बहुत सी बातें। 2 माह गुजरे, बदकिस्मती फिर से इनके दरवाजे पर आई। इस मर्तबा भी इसको चक्कर आए, चक्कर आने की वजह से ये गिर गई जमीन पर और जैसे ये गिरी और ये हमल भी जाया हो गया। अब ये लगातार 2 दफा कॉन्टिन्यूसली माँ बनने जा रही थी, दोनों दफा माँ बन न सकी, तो बहुत ज्यादा पहले की निस्बत इस मर्तबा तो ज्यादा डिप्रेशन में चले गई और एंजाइटी होने लगी, बहकी बहकी बातें, उलझी उलझी और अजीब चिड़चिड़ापन सा इसके ऊपर तारी हो गया। नजमा और इसकी बहन ये दोनों बैठ के दुख सुख फोड़ रहे हैं तो अचानक से नजमा कहती है, मेरी बात सुनो, मुझे ऐसा लगता है कि मामला बस ये नहीं है कि मुझे चक्कर आता है मैं गिर जाती हूँ, मुझे लगता है कि मामला ये भी हो सकता है कि किसी ने कुछ किया हो, क्योंकि एक दफा हुआ, चलो ठीक है मैं गिर गई, दूसरी दफा हुआ, फिर यही काम है, ये मामूली बात नहीं है। तो इसकी बहन कहती है, अगर तुम्हें शक है ना तो हम इसका हिसाब किताब लगवाते हैं। मैं एक बड़े करनी वाले, बड़े ऐसे जिनके मुंह से बात निकलती है पूरी हो जाती है, बाबा जी को जानती हूँ, उनसे हिसाब लगवाते हैं, वो जो भी होगा बता देंगे, हमें पैसे लेंगे, काम कर देंगे। कहती हाँ ठीक है, कहते कल चलते हैं, कहती ओके डन। अगले दिन ये दोनों घर पर कुछ और बता के चले गई सीधी जादूगर के पास। अब मैं जादूगर क्यों कह रही हूँ? मैं जादूगर इसलिए कह रही हूँ कि अमूमी तौर पर हमारे माशरे में तवीज़ों वाले बाबे, ढोंगी, ड्रामे, झूठे जो भी लोग हैं ऐसे, उनको कहते हैं कि ये पीर है, उनको कहते हैं ये बाबा जी है, उनको कहते हैं ये आमिल है, उनको कहते हैं ये बड़ा करने वाला है। मैं कहती हूँ जादूगर।
अलल एलान। तो जनाब ये जादूगर के पास दोनों बहनें चले गई, जाके उसने जो जो पूछा इसने बताया, और फिर उसने कुछ मखसूस अंदाज में अपनी चेहरे को, अपनी आंखों को घुमाया इम्प्रेस करने के लिए, और ये कहा कि आपके ऊपर औलाद की बंदिश का बड़ा शदीद अमल किया गया है, काला जादू किया गया है, इसको काटना होगा फिर जाके औलाद होगी, नहीं तो इस तरह कितने साल भी गुजर जाएं औलाद नहीं होने वाली बीबी। और डरा दिया उसको। कौन है जिसने मेरे पे अमल किया, ये तो बताएं। तो आगे से कहते हैं नजमा बीबी तुम्हारी जिठानी है जिसने तुम पर काला जादू बड़ा शदीद किया हुआ है, तुम्हारी जिठानी ने बांधा हुआ है तुम्हारी औलाद को। नजमा ने कहा बस अब जो हो गया, मुझे इसका इलाज बताएं, उतारें इसके असरात मेरे ऊपर से, मैंने माँ बनना है, मेरी ख्वाहिश है, मैं आपको कुछ तावीज़ात देता हूँ, 4 आपने चला देने हैं, 4 आपने पी लेने हैं, और 8 दिन के पास मेरे पास दोबारा आ जाना है। कहती ठीक हो गया। अब जादूगर तावीज बना के दे रहा है, और फिर जाते हुए इससे पैसे हदिया कह के जो लेते हैं, अच्छे खासे पैसे बटोरे, ये पैसे दे के अपनी तरफ से बड़ी मुतमईन आई है कि अब देखना मैंने माँ बन नहीं जाना है। और फिर वापसी पे जब ये घर आई दोनों, तो घर आके इन्होंने घर में इधर उधर किसी से कोई जिक्र ना किया, कानो कान किसी को बताया ही नहीं, और खामोशी इख्तियार कर ली। अब जब ये सारा मामला हुआ तो फिर उसके बाद इसको अपनी जिठानी से नफरत होने लगी। मैं सोचा इसने मेरी औलाद बांधी है, मैंने तो कभी बुरा नहीं किया इसका, जाहिर है कहाँ इकट्ठे उठना बैठना, खाना पीना, गप्पे मारना, दिन रात इकट्ठे, कहाँ एकदम से किनारा कर लेना। तो जिठानी को ये बात महसूस तो हो रही थी कि ना बैठती उठती है, ना बातचीत करती है, ना खाती पीती है, और अब्दुल हादी को भी अब तो कभी गोद में नहीं लिया, ना कभी प्यार किया, पता नहीं से क्या हो गया। तो हमेशा वो यही सोचती थी कि हाँ अभी प्रेगनेंसी जाया हुई है तो इसी दुख में होगी। इसके अंदर ये था कि ये नफरत कर रही थी, ये कहती थी ये मुझे नजर भी ना आए, और ना उसका बच्चा इसको अच्छा लगता था। अब हुआ क्या, जब तावीज़ात को जला दिया, पिला दिया, और फिर से 8 दिन के बाद गई जादूगर के पास, तो इस मर्तबा कहा मैंने तो तावीज़ वगैरह कर लिए हैं, पूरे दिन भी हो गए, मुझे तो कोई बेहतरीन नजर नहीं आई, कोई उम्मीद नहीं आई। जिस पर जादूगर ने कहा सुनो मेरी बात, मुझे कुछ चीजें चाहिए, वो चीजें तुम्हें ला के देनी होंगी। आगे से नजमा ने पूछा वो क्या चीज है। कहता है मैं तुम्हें एक मंत्र पढ़ के अपना खास किस्म का ब्लेड दूंगा, तुम उस ब्लेड को ले जाना, उस ब्लेड से तुमने जिठानी का जो बेटा है ना उसके बाल लेकर आने हैं, उन बालों पे मैंने अमल करना है, फिर देखना कैसे तुम्हारे यहाँ औलाद होती है। कहती है ठीक हो गया। फिर वो मंत्र शंत्र पढ़ के इसको ब्लेड देते हैं और कुछ और तावीज वगैरह लिख कर देते हैं। इसके बाद ये कहते हैं कि ये चीजें तुम रखो और इतने पैसे दे दो। बीबी पैसे दे देती है बड़ी यकीन के साथ, उम्मीद के साथ कि अब तो देखना मेरे हाँ औलाद होगी। उसके बाद ये जादूगर उसे ये भी बताता है, कहता है कि तुम्हारे कमरे में खुफिया जगहों पर वहां तुम्हारी जिठानी ने तावीज कुछ गाड़े हुए छुपाए हुए हैं, और कुछ तावीज़ात तुम्हारे खिलाफ कब्रिस्तान में भी डाले गए हैं। उन तावीज़ों को जो कब्रिस्तान में इन्होंने दबाए हैं उनको भी निकलवाना है, तो इसके लिए हवाई चीजों की जरूरत है, इतना खर्चा लगेगा, ये है। कहती हूँ ठीक है। अब इसको धुन सवार है, इसने सारा घर बेच के जादूगर को दे देना है। अब जनाब आगे ये हुआ कि अब इसको बाल चाहिए थे, और जो के जादूगर ने कहा था ये ताड़ में है। दरवाजे में अब्दुल हादी खड़ा हुआ है, 2 साल का बच्चा है, बाहर देख रहा है, अंदर देख रहा है, अंगूठा मुंह में डाला हुआ है। क्या करती है, जाकर प्यार से अब्दुल हादी को गोद में लेती है। इसी तरह चलते बड़े नरम अंदाज में, बड़े प्यार के साथ, लाड प्यार से करती ये ले गई उसको कमात की फसलों में। रात का अंधेरा था। कमात की फसलों में जाने के बाद इसने जूस निकाला। अब वो जो जूस था वो अब्दुल हादी को फ्लेवर बड़ा पसंद था, और उसके अंदर इसने जहर आलू दवा मिला रखी थी। जैसे ही अब्दुल हादी को जूस दिया, अब्दुल हादी गट पी गया और फौरन से उसकी हालत बिगड़ गई। जैसे ही तबीयत खराब हुई, नजमा ने 1 मिनट का इंतजार न किया, फौरन से वो मंत्र पड़ा हुआ ब्लेड निकाला और सर के सारे बाल उतारे, एक कपड़े की पोटली बनाई और उसको अपने पास महफूज कर लिया। उसके बाद तौबा इस्तगफार, इसी ब्लेड से उस बच्चे का पेट चाक किया और अंदर से कुछ मखसूस आंतें निकाली, 7 शॉपर लेकर गई थी, उस शॉपर में डाली, गिरा लगाई, सेव की। अब्दुल हादी को वहीं पटखा और ये दोनों चीजें लेकर वहां से आराम सुकून से आ गई और सीधी घर आई। अब आपके जहन में ये सवाल भी पैदा हो रहा होगा कि जादूगर ने नजमा से कहा था कि ये ब्लेड पकड़ो और बाल लेकर आओ बच्चे के, तो वो तो सिर्फ बाल मांग रहा था, फिर इसने पेट को इस तरह से करके चाक क्यों अंदर से आंतें निकाली? इसका जवाब मैं आपको आगे चलकर दूंगी।
اب گھر آ کے اس نے کسی کو ایسی حرکت، کوئی باڈی لینگویج کچھ نہ کیا جس سے کسی کو شک ہونے لگے. گھر پہ رولا ڈالا ہوا تھا کہ ہادی نہیں مل رہا، ہادی نہیں مل رہا. سب کے سب ہادی کو ڈھونڈ رہے ہیں، اس کا باپ، اس کی ماں اور گھر والے. اور یہ بھی کہتی ہے اوئے ہوئے میرا ہادی، ہائے ہادی کہاں گیا. فل ڈرامہ کیا، ساتھ مل کے ڈھونڈا اور تھوڑے سے مگرمچھ کے آنسو بھی بہائے. ہوا کچھ اس طرح سے کہ بہت ڈھونڈا، مسجد میں اعلان کروایا لیکن ہادی کہیں نہ ملا. تو تھک ہار کے 15 پر کال کر دی گئی. اب یہ جو علاقہ تھا اس کو لگتا ہے کرم پورہ پولیس اسٹیشن. کرم پورہ پولیس اسٹیشن کی نفری موقع پر آئی. انہوں نے پوچھا، تصویر دیکھی تو پولیس کے جو ملازمین تھے، اہلکار تھے، انہوں نے فیملی کے ساتھ مل کر اس بچے کو تلاش کرنا شروع کر دیا. لیکن بدقسمتی بچہ نہ ملا تو کہا کہ اب بس پرچہ دے دینا چاہیے. اور پھر اس کے بعد ایک پرچہ درج کیا گیا جس کا مدعی بنا عبدالہادی کا باپ محمد عمران، اور یہ پرچہ اغوا کا تھا نامعلوم لوگوں کے خلاف. رات تو اسی طرح سے گزر گئی. اگلا دن چڑھا اور وہ کماد کی فصلیں جہاں پر یہ ہادی کو پھینک کر آئی تھی، ان کا مالک جب اپنی فصلوں پر گیا روٹین کے مطابق تو دیکھا کہ اوئے ہوئے یہ تو ہادی پڑا ہوا ہے. فوراً سے 15 پر کال کی. اب کرم پورہ پولیس اسٹیشن جو ہے اس کی نفری پھر سے ایک مرتبہ اگلے ہی دن جب وہاں پر پہنچی اور آ کر دیکھا یہ تو ہادی ہے جس کو پوری رات ہم تلاش کر رہے تھے. اور پھر نفری نے والدین کو اطلاع دی کہ آپ لوگ کماد کی فصلوں میں پہنچیں. اب مجھے بہت دکھ کے ساتھ یہ بتانا پڑ رہا ہے چونکہ اب بہت چھوٹا ہے، معصوم ہے، قصور کوئی نہیں، غلطی کوئی نہیں. اس کا پیٹ چونکہ اس نے چاک کیا تھا اور آنتیں ساری باہر نکالی تھی تو اس کا جو نچلا حصہ تھا بہت خراب حالت میں تھا اور پوری رات پڑا بھی رہا. لیکن چہرہ وہی معصومیت، چہرے پر کچھ ایسا نہیں تھا. تو بڑے آرام سے فیملی نے چہرے کو پہچانا، شناخت ہو گئی کہ ہاں یہ تو ہمارا ہادی ہے. والدین نے جب آ کر اپنے ہادی کو دیکھا تو ماں کو چکر آنے لگے، وہیں پہ بے ہوش غشی کے دورے. باپ چیخے مار مار کر رونے لگا اور اپنے بچے کو اٹھا کے اپنے سینے سے لگایا. پولیس نے کہا کہ تھوڑا سا حوصلہ کریں، اس طرح کیس خراب ہوگا، اس کا ہم پوسٹ مارٹم کروائیں گے تو آپ کے حوالے کر دیں گے. میرے ہادی کو کون مار سکتا ہے، کون دشمن ہے؟ ہادی اٹھو نا، ہادی دودھ پیو نا. ماں صرف اور صرف اس طرح سے رو دھو رہی ہے، بہت پریشان دکھائی دیتی ہے کہ ساری رات ہادی تجھے ڈھونڈا، تو کیوں نہیں ملا، تو کیوں نہیں ملا. دکھ کے عالم میں اس کو کوئی پتہ نہیں چل رہا وہ کیا بول رہی ہے کیا نہیں بول رہی. باپ نے لرزتے ہاتھوں کے ساتھ ہادی پھر سے ایک مرتبہ پولیس کے حوالے کیا اور پولیس نے ہسپتال میں اس کا پوسٹ مارٹم کروانے کے بعد باپ کو تھما دی. گھر لے کر آئے ہادی کی میت کو تو گھر میں کوہرام برپا ہو گیا. پولیس چونکہ ایسے کیسز کو ڈیلی بیسس پر دیکھتی ہے تو پولیس کے حوصلے بلند ہوتے ہیں، جگرے بڑے ہوتے ہیں. پولیس نے تو کیس کی تفتیش کرنی ہے. پولیس نے پوچھا ان سے کہ ہماری بات سنیں، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا بندہ آپ کے خاندان کا، آپ کے گھر کا جو یہ کر سکتا ہے؟ کسی کے ساتھ آپ کی دشمنی ہو، کوئی جھگڑا ہو، کوئی مسئلہ مسائل ہو، کوئی پیسے ویسوں کا لین دین ہو، یا پھر کوئی ایسا بندہ یا بندی جس سے آپ کا شدید جھگڑا ہوا ہو، پرانا یا نیا؟ ہر اینگل سے سوال کرتی ہے پولیس. تو جواب آگے سے یہی آتا ہے کہ ہماری کیا کسی سے دشمنی، ہم تو لڑنے والے لوگ ہی نہیں. البتہ بہت مرتبہ اصرار اور سوال کو بار بار پلٹ پلٹ کے کرنے کے بعد یہ کہا بلقیس نے، البتہ میری جو دیورانی ہے وہ پچھلے کافی عرصے سے مجھے نہ بلاتی ہے نہ میرے سے بات کرتی ہے. میں بلا لوں تو سیدھے منہ جواب نہیں دیتی. پہلے اتنا پیار تھا ہم دونوں میں، ہم اکٹھے اٹھتے بیٹھتے تھے، کھاتے پیتے تھے، لیکن اب چکر ہی کوئی نہیں ہے. نہ مجھے وہ دیکھتی، میرے تو کمرے میں نہیں آتی. پتہ نہیں، میں سمجھی کہ شاید اس کو کوئی انزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، دکھی ہو گئی ہے، 2 مرتبہ اس کا بچہ ضائع ہوا ہے. یہ جملہ کہنے کی دیر تھی. پولیس کلک کر گئی. پولیس نے کہا اچھا پھر؟ کہتی ہے کہ ہم نے کہا اس وجہ سے دکھی ہے، چلو کوئی نہیں، ٹراما سے آہستہ آہستہ باہر آ جائے گی. یہ بھی کہا جٹھانی نے کہ مجھے اس پر شک نہیں ہے، تو آپ مجھے بار بار پوچھ رہے ہیں. تو میں نے کہا ہاں یہ تھوڑی سی چینجز ہے، اور تو کچھ چینج ہی نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی لینا نہیں، کوئی دینا نہیں. پولیس بڑی تجربہ کار ہوتی ہے، اڑتی چڑیا کے پر گننے والی. پولیس کہتی ہے دیورانی کو، نجمہ کو گھر کے ہر شخص سے پوچھ گچھ کر لی گئی ہے، تو آپ کو بھی شامل تفتیش کرنا ہے، تھانے آ جائیں. اور پھر نجمہ کو لے کر تھانے آ گئے. تو پھر اس سے پہلا سوال یہ کیا کہ آپ بتا دیں کہ کس نے یہ کام کیا ہے. تو نجمہ کہتی مجھے کیا پتا کس نے یہ کام کیا ہے. کہتے ہیں آپ گھر والی ہیں، آپ کو پتا ہوگا، ایک ہی گھر میں تو رہتے ہیں. کہتے مجھے کیا پتا. اب اس کی باڈی لینگویج، اس کی زبان، اس کی آنکھیں ساکھ نہیں دے رہی تھی. پولیس کو مزید شک ہوا تو پولیس نے پھر ذرا سختی کے ساتھ
اس سے جب پوچھ گچھ کی، سوال پہ سوال کیا تو نجمہ بریک ہوئی اور طوطے کی طرح اس نے ساری کی ساری کہانی بتائی۔ اگر تو جادوگر قصوروار ہے یا جادوگر قصوروار نہیں ہے، اس کے بارے میں کٹی کٹا کھولے گی پولیس، تفتیش کرے گی پولیس۔ اب پولیس نے ابھی تک اس حوالے سے کوئی خبر نہیں دی۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہو رہا ہوگا کہ جادوگر نے نجمہ سے کہا تھا کہ یہ بلیڈ پکڑو اور بال لے کر آؤ بچے کے، تو وہ تو صرف بال مانگ رہا تھا، پھر اس نے پیٹ کو اس طرح سے کر کے چاک کیوں اندر سے آنتیں نکالی؟ میرے ذہن میں بھی یہی سوال آ رہا ہے، اور اس پر میں آپ کو اپنے تجربے کے حوالے سے جواب دوں گی۔ وہ یہ ہے کہ اگر صرف اور صرف کرنا ہوتا نا تو وہ زہر والا دودھ بھی پلا دیا تھا، حالت بگڑ گئی تھی اور بال بھی اتار لیے گئے تھے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ نجمہ کے دل میں یہ آیا ہو، اولاد تو میری نہیں چھوڑی میری جٹھانی نے، تو میں اس کی کیوں چھوڑوں، میں بھی عبدالہادی کو مار دوں گی۔ ہو سکتا ہے ایسا ہے یا نہیں، آپ نے فیصلہ کرنا ہے، یعنی کہ ہمارے ادارے پولیس نے۔ سمپل سی بات ہے، یہ جتنے جادوگر ہیں جس کو لوگ کہتے ہیں کرنی والا بابا تو پیر بابا تو تویزوں والا بابا تو فلانا تو دمشوف والا بابا تو عامل، میں کہتی ہوں کم بختی ہی انہوں نے لائی ہوئی ہے۔ جو دیہی علاقے کی عورتیں ہیں جن کو بے وقوف بنانا بہت آسان ہوتا ہے، ان سے زیور لے رہے ہیں، پیسہ لے رہے ہیں اور خوب ان کو بے وقوف بنا کے نوٹ چھاپ رہے ہیں۔ اپنے ان کے گھر بڑے سے بڑے ہو رہے ہیں، عورتیں بیچاری جو اپنے مسئلے لے کر جاتی ہیں وہ بیچاریاں اپنا زیور بیچ رہی ہیں، جمع پونجی اور شوہر سے جو پیسے ڈکے چھپے انداز میں لیے ہوتے ہیں وہ لگ رہے ہیں۔ ایک ریکویسٹ ہے میری اسی کیس میں کہ ویسے تو ہر وہ شخص جس نے کرائم نہیں کیا وہ معزز اور عزت دار ہوتا ہے، تو مہربانی کریں جادوگر سے بھی سوال کیجئے کہ آپ نے کون سا بھائی علم کرنا تھا بالوں کے اوپر جو آپ نے اس کو یہ پٹی پڑھائی ہے اور وہ گئی ہے اور اس نے یہ کام کیا ہے، کیا پٹی صرف اتنی سی پڑھائی تھی یا اس سے اگلی بھی پڑھائی تھی؟ مہربانی کیجئے، تفتیش کیجئے، ہم منتظر ہیں آپ کی خبر کے۔ شکریہ۔